या अय्युहल्लज़ीन आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आप सबको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपसे मिलकर, आपके साथ बैठकर बहुत अच्छा महसूस हो रहा है, खुशी महसूस हो रही है, मुसरत महसूस हो रही है। जब प्यार करने वाले मिलते हैं, मोहब्बत करने वाले मिलते हैं, जिनके दिल में अल्लाह ताला का ज़िक्र और उसकी याद होती है, और मिलने से उस ज़िक्र और उस याद में और इजाफ़ा होता है, तो ऐसा मिलना मिलाना न सिर्फ हमें पसंद है बल्कि अल्लाह तबारक व तआला को पसंद है, हमारे आका व मौला हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है। दोस्तों, आप सबको पता है कि इंसान की ज़िंदगी में जो अहमियत की हामिल चीज़ें होती हैं, उनको हासिल करने के लिए भरपूर कोशिशें की जाती हैं। तो हम बहैसियत अल्लाह ताला के बंदा, बहैसियत उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहैसियत तरीक़त के सालिक, तरीक़त के ऊपर चलने वाले, हमारे भी कुछ मकासद हैं जो जिसकी वजह से आज हम मिलकर बैठे हैं। जिस मकसद के पीछे आदमी भाग रहा होता है, कोई भी ऐसी चीज़, कोई भी ऐसा काम, कोई भी ऐसी हरकत जो उसको अपने मकसद के तरफ तवज्जो करने से भटका दे, तो इस चीज़ को, और जिसको इंग्लिश में आप डिस्ट्रैक्शन बोलते हैं, यानी कि भटक जाना, अपने मकसद से हट जाना। वो कहते हैं कि मजनू और रूमी साहब के वाक़यात से इस चीज़ की वजाहत शायद हो सके। वो कहते हैं कि एक मरतबा किसी आलिम फाजिल का, समझदार आदमी का मजनू से मुकालमा हुआ। तो मजनू भी पढ़ा लिखा था, जिस तरह वो मुतसव्विफ़ीन ने, तसव्वुफ़ वालों ने उसकी मंजर कशी की, हालात बयान की हैं, तो वो आलिम था। तो वो आलिम, वो पढ़ा लिखा दानिश्वर बंदा उससे कहने लगा कि पूरी ज़िंदगी तूने लैला लैला करते हुए गुजार दी, बताओ तो सही तुम्हें मिला क्या है। बड़ा माकूल सवाल था, तुम्हें मिला क्या है। तो उसने उसको जो जवाब दिया था, उसको रूमी साहब ने अपने फ़ारसी अल्फाज में बयान किया है। तो अज़मन चंद माना जो बाशी, तो अज़मन चंद माना जो बाशी, पुरानी बस के लेला गोए बाशी। मुझसे कुछ बातें मालूम करना चाहता है, क्योंकि उसका एक मकसद था, ज़िंदगी का एक सिमत उसने मुतय्यन की हुई थी। वो जो लैला थी, उसके पाने के पीछे थी। उसको कहने लगा, तो मुझसे पूछ रहे हो कि इस नाम को जब इसकी माला जपने से, बार बार दोहराने से ज़िंदगी गुजर गई, मुझे मिला क्या है। मैं तुम्हें कहता हूँ, अगर हम उर्दू में सलीस तर्जमा करें वो फ़ारसी के बजाय, तो उसने कहा कि तुम एक दफ़ा मोहब्बत से, शौक़ से लैला कहकर तो देखो, तो इससे क्या मिलता है। तो यानी वो अपने उस मकसद में, अपने उस गोल के लिए इतना यकसू था, कोई सवाल, कोई जवाब, कोई और दुनिया की सरगर्मी उसको अपने मकसद से भटका नहीं पा रही थी। जो इस तरह यकसू हो जाते हैं, भले वो दुनियादारी में हो, सियासत में हो, इल्म में हो, स्पोर्ट्स में हो, किसी भी मैदान में हो, जो इस तरह यकसू हो जाते हैं और इस तरह मेहनत करते हैं, तो फिर वो अपने मकसद को पाते हैं। तो हम और आप जब यहाँ बैठे हैं, तो कुछ तो एक मकसद है जिसने आज हमें जहाँ जमा किया हुआ है। इस बारे में हम अपने आप से पूछते हैं
کیا ایسی چیزیں تو نہیں ہیں، ایسی مشغولیات، مصروفیات، ایسے کام جو ہمارے دل کو اس یاد الہی سے، اللہ تعالیٰ کی ذات سے بھٹکا دیتی ہوں؟ بظاہر وہ ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں جو بڑی عمدہ اور نفیس ہوں، کارآمد ہوں، اچھی لگیں، لیکن جب وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد سے، اس کی طرف توجہ سے ہمیں بھٹکا دیں، تو پھر یہ اپنے اس گول کو پانے سے ہمیں محروم کر دیتی ہے یہ حرکت۔ کہتے ہیں کہ ایک شخص تھا، پھر وہ رومی کی بات آتی ہے، ایک شخص تھا، اس کو ایک جگہ پر، وہ اب کیسے بھٹک جاتے ہیں اس چیز کو، اب ہم اس کو اس کہانی میں ڈھونڈتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ اس کو کہیں جنگل میں، کسی پہاڑ میں، کہیں بھی کسی جگہ ایک چمکتی ہوئی چیز خوبصورت ملی، اور وہ اس کی حقیقت کو نہیں جانتا تھا، اور وہ لے کر گیا کسی شہر اور بازار میں کسی جوہری کے پاس، اور اس کے سامنے اس چیز کو رکھا اور اس سے پوچھا کہ اس کی قیمت کیا ہے۔ تو وہ جوہری اس کو دیکھ کر حیران رہ گیا اور دیکھتا ہی رہ گیا، اور وہ بالکل ہی حیرت زدہ رہ گیا، اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ اس شخص کو کہنے لگا کہ یہ چیز اتنی قیمتی ہے کہ جتنی اس بازار میں چیزیں ہیں وہ سب ایک جگہ جمع بھی کی جائے تو بھی اس کی قیمت نہیں ادا کر سکتی، بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ اس کی قیمت بادشاہی بھی شاید ادا کر سکے یا نہ کر سکے۔ تو اس کی دل میں خواہش پیدا ہوئی، چلو بادشاہ کو دکھا دیتے ہیں یہ چیز۔ تو رومی صاحب کہتے ہیں کہ وہ چمکتی ہوئی چیز، وہ کوئی لال تھا، کوئی ہیرا تھا، کوئی قیمتی موتی تھا، جو بھی تھا، وہ لے کر بادشاہ کے پاس گیا، بادشاہ کو دکھایا۔ بادشاہ نے اپنے خزانے کے سنبھالنے والے کو بلایا اور اس کو کہا کہ اس کو دیکھو۔ اس نے دیکھ کر کہا کہ بادشاہ سلامت، یہ تو بڑی ایسی چیز ہے کہ ہم نے آج تک دیکھی ہی نہیں، جتنی بھی خزانے میں آپ کی چیزیں ہیں وہ اس کی قیمت ادا نہیں کر سکتی۔ بادشاہ کا دل اس چیز پر آ گیا کہ اتنی قیمتی چیز ہے تو میں اس کو ہاتھ سے جانے کیوں دوں؟ جب بادشاہ تو بادشاہ ہوتے ہیں، جب ان کی کسی چیز پر دل آ جائے تو پھر اس کو حاصل کیے بغیر رہتے نہیں ہیں۔ تو بادشاہ کا اس قیمتی لال پر، اس موتی پر دل آ گیا۔ اس نے اپنے دل میں پکا ارادہ کر لیا کہ یہ تو مجھے حاصل کرنا ہے، اور سامنے خزانے کے سنبھالنے والے کی بات سب نے سن لی کہ پورا خزانہ بھی اس کی قیمت نہیں ادا کر سکتا۔ تو وزیر جو اس کا خاص بندہ تھا وہ ساری ماجرا دیکھ رہا تھا۔ اس نے جب بادشاہ کی دل میں اٹھتے ہوئے اس شوق کو محسوس کیا تو بادشاہ کے پاس آیا۔ اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت، یہ معاملہ میرے حوالے کریں اور میں اس کو سنبھالتا ہوں۔ بادشاہ نے اس کے حوالے کیا، لیکن وہ اس کے دل میں اتنا شوق تھا کہ وہ چھپے نہیں چھپ رہا تھا۔ تو وزیر نے اس کو ایک طرف لے کر اس سے بات کی، تو کہا کہ بھائی سب نے دیکھ لیا تمہاری چیز قیمتی ہے، اب تم کیا چاہتے ہو؟ تو وہ اپنی باتیں بتانے لگا، مطالبے سنانے لگا۔ تو وزیر نے اس کو کہا کہ اب یہ ہے کہ یہ بال دیکھ رہے ہو بادشاہ کا، اور کتنی بڑے علاقے پر اس کی حکومت ہے اور کتنا بڑا خزانہ ہے، کل صبح آ جانا، اس محل کا دروازہ کھول دیں گے، جو جس کمرے میں گھسو، جس خزانے کو کھولنا چاہو، جو بھی چیز اٹھانا چاہو، وہ سب چیزیں تمہاری ہیں، جتنی بھی اٹھا سکتے ہو۔ تو وہ مان گیا، اس کے دل میں حرص تھا، ہوس تھی کہ بھائی یہ تو مجھے بہت بڑی آفر مل رہی ہے۔ تو گھر چلا گیا، وہ سو گیا، اس کو پوری رات نیند نہیں آئی۔ وہ کروٹیں بدلتا رہا کہ مجھے کل کیا چیز اٹھانی چاہیے۔ اگلے دن وہ گیا، دیکھا واقعی محل کے دروازے کھلے ہوئے، وہ اندر گھس گیا، اور جب اندر گھسا تو سب سے پہلے جو اس کے سامنے چیز آئی وہ بے حساب بے شمار قیمتی زرق برق لباس پڑے ہوئے تھے۔ وہ دیکھ کر وہ حیران رہ گیا کہ میں نے زندگی میں ایسے قیمتی لباس نہیں دیکھے، کبھی ایک لباس پہنے، پھر دوسرا پہنے، پھر تیسرا پہنے۔ اس حرکت میں اس کو کافی ٹائم لگ گیا۔ تو کوئی ایک سب سے اچھا لباس جو جس طرح بادشاہ پہنتے ہیں وہ اس نے پہنا، اپنے سر پر جو بھی چیز وہ سجائی۔ اس نے کہا ہاں یہ ٹھیک رہے گا،
चलो इसको तो मैं रखता हूँ, आगे देखता हूँ और क्या है। दूसरा दरवाज़ा खोला तो वहाँ एक से बढ़कर एक खानों के अंबार लगे हुए थे, बेशुमार लजीज खाने। तो सारी रात उसको नींद नहीं आई थी, खाना भी भूल गया था। अब जो इतनी बड़ी चीज़ें सामने देखी तो उसकी भूख चमक उठी, वो शुरू हो गया खाने में, और हर तरह के खाने उसने खाए। जब खूब सैराबी हुई तो उठा, फिर तीसरी जगह बढ़ा, उसने दरवाज़ा खोला, वहाँ देखा कि बड़े बादशाह के जो सोने के कमरे होते हैं वो बड़े नफीस और बड़े ही उम्दा होते हैं। बादशाह के सोने के कमरे, सोने का कमरा था, आराम करने का कमरा था, बड़े उम्दा सेज लगे हुए थे, पलंग बिछे हुए थे, और बड़ी मुहज़्ज़ब शाइस्ता लौंडियाँ और ग़ुलाम वो हाथ में पंखे झले खड़े थे। जैसे अंदर दाखिल हुआ तो उन्होंने उस पर पंखे चलाना शुरू कर दिए। उसने कहा मैंने तो हमेशा टूटी फूटी चारपाई पर वक्त गुजारा है, आज इतने अंदर सोने की जगह मिल रही है। तो थका हुआ था, वो बादशाह के उस पलंग पर सो गया। जैसे ही सोया सारी रात उसको नींद नहीं आई थी। ऐसी नींद आई कि वो बिल्कुल खाना भी खा लिया था, पेट भी भरा हुआ था, ऐसी नींद आई कि उसको कुछ याद ही नहीं रहा। वज़ीर ने उसको कहा था कि इस टाइम से इस टाइम तक तुम्हारे पास गुंजाइश है, जो चीज़ लूटना चाहते लूट लो। तो नींद आ गई, ऐसी नींद आ गई कि गुरूब का टाइम हो गया। वो आकर वज़ीर ने उसको जगाया, भाई उठो। वो हड़बड़ा के उठा तो उसने इधर उधर देखा कि ये सब चीज़ें मेरी हैं, अब मैं ये चीज़ लेता हूँ, वो चीज़ लेता हूँ। वज़ीर ने कहा कि भाई तुम्हारा टाइम गुजर चुका है, अब तुम कोई भी चीज़ नहीं ले सकते हो। उसने ये कैसे होगा? उसने कहा भाई तो आपसे मेरा मुआहदा है, इस टाइम से इस टाइम तक नहीं ले सकते हो। तो उसको फिर उन्होंने धक्के देकर महल से बाहर निकाल दिया। वो रूमी साहब ये समझाना चाहते हैं कि जो उसका मकसद था कि उस हीरे, इस मोती की, हीरे की सबसे बड़ी कीमत वसूल करना, उस पर उसकी तवज्जो नहीं रही। वो लिबास के चक्कर में पड़ गया, वो खाने के चक्कर में पड़ गया, वो सोने के चक्कर में पड़ गया। वो ऐसा फंसा कि वो जो उसका असल मकसद था वो बिल्कुल ही भुला बैठा, और आखिर में वो हीरा भी जाता रहा और अपने मकसद को में वो नाकाम हो गया। तो इस दुनियावी ज़िंदगी में अगर हम अपने मकसद को भूल जाते हैं, फिर लिबास, घर, खाना और सोना, ये चीज़ें हमें घेर लेती हैं, तो फिर हम इन्हीं चक्करों में पूरी ज़िंदगी गुजार देते हैं। फिर जब अल्लाह ताला फरमाता है, जब वो मरने का टाइम आता है, फरिश्ते पहुंच जाते हैं और उसको कहते हैं कि भाई चलो तुम्हारे जाने का वक्त आ गया, तो फिर वो उस वक्त कहता है कि अब मुझे टाइम दो, अब मुझे टाइम दो, मैं सदका भी करूँगा, मैं खैरात भी करूँगा, मैं इबादत भी करूँगा, मैं रोज़े भी रखूँगा। वो कहते हैं कि भाई न एक सांस कम होगा न एक सांस ज़्यादा, अब तुम्हारे रवानगी का वक्त है। तो जब हम अपने जहन में अपने मकसद को जमाए बैठे हैं तो हमें याद रखना चाहिए कि हम उस पर मुकम्मल तौर पर हम यकसू रहें। जिनकी यकसुई और तवज्जो इतना मुकम्मल होता है तो जो भी चीज़ उनके सामने आ जाए, कोई भी हरकत उसके सामने हो, तो उनको वो हरकत, वो चीज़ अपने यार की याद दिला देती है। वो बज़ाहिर हम जैसों के लिए वो एक तरब का सामान होगा, एक ऐश का सबब होगा, एक लुत्फ़ अंदोज़ होने की बात होगी, लेकिन जिनके दिल में, जिनके रग रग में अल्लाह ताला का ज़िक्र सिरायत कर चुका है, जिस तरह अल्लाह ताला फरमाता है जो ईमान वाले हैं वो मुझसे मोहब्बत करते हैं सबसे ज़्यादा, बहुत शदीद मोहब्बत। उनके सामने कोई भी चीज़ आ जाए, कोई भी हरकत हो, क्योंकि वो यकसू हैं। वो ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या हमेशा हम अर्ज़ करते हैं कि मिना के मैदान में आपने देखा था एक शख्स को जिसने हज़ारों दिरहम का कारोबार किया था, और आप उसको, सब लोग उसको कारोबारी समझ रहे थे। बहाउद्दीन नक्शबंद बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हम उनके दिल की तरफ तवज्जो करके बैठे हुए थे, तो हमें हैरानी हुई कि इतना बड़ा सौदा 40,000 दीनार या दिरहम जो भी हो करने के बाद भी एक लम्हे के लिए उसका तवज्जो अल्लाह ताला के ज़ात और ज़िक्र से एक लम्हे के लिए भी नहीं हटा। ये होती है यकसुई। तो अहले तरीक़त, अहले दिल जो हम इस सिलसिले से वाबस्ता हैं,
تو اپنے اللہ تعالیٰ کی یاد اور اس کے ذکر، اس محبت میں ہمیں اس طرح یکسو ہونا چاہیے۔ اب اس کے جو میں عرض کر رہا تھا کہ ان کے سامنے کوئی بھی حرکت ہو تو ان کو اللہ کی یاد دلا دیتی ہے۔ بٹائی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمارے سندھ کے بڑے بڑے شاندار عظیم اہل دل گزرے ہیں۔ وہ ایک مرتبہ جنگل میں جا رہے تھے تو بھینسوں کا ایک غول جا رہا تھا، ان کے گلے میں جرس، وہ بجنے والا ایک گھڑیال پہنا دیتے ہیں بھینسوں کو اور گائے کو، آواز اس کی دور دور تک آتی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں ہم جیسے ہی جنگل میں سے گزر رہے تھے تو اس بھینس یا گائے کے گلے میں جو جرس یا جو گھڑیال پہنا ہوا تھا، اس گائے کے گلے میں ڈالا گیا تھا، اس کی آواز نے ہمیں اپنی طرف متوجہ کیا۔ اب ان کی توجہ کیسے جا رہی ہے؟ پہلے ہم سوچیں، اگر اس طرح کی آواز جنگل میں ہمیں سنائی دے تو اس کی سریلے پن پر، اس کی موسیقی پر ہم خوش ہو جائیں گے کہ بھئی کتنی کانوں کو وہ آواز اچھی لگ رہی ہے۔ اب اس کی حسن اور خوبصورتی اور ترتیب کو ہم سرائیں گے۔ اور بٹائی صاحب دوسری طرف سے جا رہے ہیں، کہتے ہیں کہ میں حیران ہو گیا اور میں اس کو کہنے لگا اس گھڑیال کو، تم تو لوہے ہو، لوہے جو زنگ آلود ہو جاتا ہے اور خراب ہو جاتا ہے، آج تم اتنی میٹھی بولی بول رہے ہو، یہ تم پر رنگ کیسے چڑھا؟ تو کہتے ہیں کہ وہ شاہ صاحب کہتے ہیں کہ ہم سندھی میں اس کو چڑھا بولتے ہیں، تو وہ اس نے میرے ساتھ گفتگو کی، اس نے کہا تم صحیح کہہ رہے ہو، میں بیکار لوہا تھا، پڑا ہوا تھا، میں ایک استاد کے ہتھے چڑھا، چڑھے چیو لطیف کے سن سید سردار، میری بات سنو اے سردار اے سید، میری بات سنو، میں تو بیکار لوہا تھا، کوئی اس پر نظر ہی نہیں تکتا تھا۔ ایک دفعہ ایک استاد وہاں سے گزرا، اس نے مجھے دیکھا تو اس کی نظر مجھ پر پڑی تو اس نے پتہ نہیں میرے اندر کیا چیز دیکھی، اس نے مجھے اٹھا ہی لیا، اٹھا کے اس نے اپنے ورکشاپ میں لے گیا، آگ دہکائی، اس آگ میں اس نے پھینک دیا مجھے، میں تو تکلیف میں چلا گیا، بالکل آگ نے دہکا کر مجھے لال کر دیا۔ پھر اس نے وڈائن ہاتھ میں مترکہ پکڑا اور پھر مجھے پیٹنے لگا جتنی اس کی طاقت تھی۔ پھر اس نے ایک شیپ بنائی، اس شیپ بنانے کے بعد اس نے اس کو ایک شکل بنا دی۔ تو پوری ایک بات ہے وہ جو سندھی شاعری میں بیان کرتے چلے جاتے ہیں۔ تو پھر انہوں نے مجھے ایک شیپ دے دی، پھر اندر ایک چھوٹی سی زبان ڈال دی۔ وہ ان زبان اندر جب آ گئی تو وہ چاروں طرف جو ایک میرے لوہے کی دیوار سی ہے، میری جب زبان ان سے ٹکراتی ہے تو اس سے آواز نکلتی ہے۔ وہ آواز انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتی ہے۔ تو یہ سارا جو کمال ہے نا، وہ استاد کا کمال ہے جس نے میرے اندر یہ اثر پیدا کیا ہے۔ وہ بٹائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو کیا یاد آ گیا تھا؟ اللہ یاد آ گیا تھا۔ وہ کہتے ہیں مجھے اس کی آواز سن کر، وہ آواز پر مجھے اللہ کی یاد آ رہی تھی، تو وہ اس لوہے کے ٹکڑے نے اس کو اس طرف متوجہ کر دیا۔ تو دوستو، اب ہم بحیثیت والد، بحیثیت بھائی، بحیثیت گھر کے بڑے کے ایسی چیزیں جو ہماری ذمہ داریوں میں شامل ہو جاتی ہیں ان پر بھی ہم ضرور بات کریں گے۔ جیسے ہمارے بچے ہیں، ہماری بیوی ہے، ہمارے بیٹے ہیں، ہماری بیٹیاں ہیں، تو ان کی موجودگی کہیں ایسا، کیونکہ ان کی موجودگی اور ان کے ساتھ ہمارا تعلق جو ہے یہ بھی ایک بحیثیت مسلمان، بحیثیت اللہ کے بندے کے ہونے کے، وہ جو تعلق ہے وہ بھی ہم سے ایک مطالبہ کرتا ہے کہ اپنے اس تعلق کو محبت کی شکل میں بڑھاؤ۔ بیٹے والد سے بڑھائیں، والد اپنے بیٹے سے بڑھائے، بیٹیوں سے بڑھائے، اپنے گھر والوں سے بڑھائے۔ یہ اس طرح بڑھائے کہ اس میں یکسوئی ہونی چاہیے، کیونکہ پہلی بات جب ہم نے شروع کی وہ یکسوئی سے شروع کی تھی۔ جب ہم اپنے گھر میں داخل ہوں، ہمارے بیٹے، ہماری بیٹیاں، ہمارے گھر والے، ہمارے بچے جب ان کے ساتھ بیٹھیں تو ہمارے اس تعلق میں ایک ایسی معنی پائی جائے کہ جس میں کوئی بھٹکنے والی، سوچ کی بھٹکنے والی بات نہ ہو۔ آج کے دور میں تو اس کو بیان کرنا بالکل بھی مشکل نہیں ہے،
میں بیٹوں کے ساتھ بیٹیوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوں اور وہ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، میں نے موبائل کھولا ہوا ہے، اب یہ ڈسٹریکشن ہو گئی، اپنے مقصد سے میں بھٹک گیا۔ وہ موبائل تو میں رات کو دن کو کسی وقت بھی دیکھ سکتا ہوں، لیکن جو اس وقت میں اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوں تو یہ ایک ہم سے یکسوئی کی خواہش رکھتا ہے۔ یہ تعلق جب ان کی بات ہم سنیں گے، ان کی طرف دل سے متوجہ ہوں گے، ہوں ہاں سے کام نہیں چلائیں گے، اور ان کی بات کو سمجھ کر ان سے سوال پوچھیں گے اور پھر وہ جواب دیں گے۔ یعنی سوال تبھی ہم پوچھ سکتے ہیں اپنے بچوں سے کہ جب ان کی بات پورے توجہ سے ہم سنیں، اس کے اندر جو بھی صورت حال ہے وہ ساری کی ساری ہمارے ذہن میں آ جائے، سرسری سے توجہ سے وہ نہیں آتی، پھر ہم ان سے سوال کر سکتے ہیں۔ یعنی اس طرح ان کے ساتھ تعلق جڑے کہ ان کی بات سن کر ہم ان سے سوال کرنے کے قابل ہو سکیں۔ جب اس طرح کا تعلق بچوں کے ساتھ پیدا ہوتا ہے تو پھر اس میں محبت بڑھتی ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی چیز ہمیں سکھائی ہے کہ بچوں سے شفقت کرو، بڑوں کی عزت کرو، اور ہمارے بیٹوں کو بھی یہ چیز چاہیے کہ وہ جب اپنے بڑوں کے ساتھ بیٹھیں تو کچھ لمحے ایسے نکالیں کہ جس میں ان کو اور کوئی ڈسٹریکشن نہ ہو، پوری طرح وہ اپنے والدین کی طرف متوجہ ہوں، بھلے وہ سیدھی باتیں ہوں یا الٹی باتیں ہوں، دنیا کی باتیں ہوں، دین کی باتیں ہوں، کسی بھی ٹاپک پر باتیں ہوں، ان کے ساتھ شامل ہو جائیں، ہم اچھے سامع بن جائیں، اچھے لسنر۔ تو یہ چیز ہمارے تعلق کو بڑھائے گی۔ اس چیز کا یہ جو آج چند ایک چیزیں تھیں، دو چیزیں ہو گئیں۔ پہلے یہ تو ہم اللہ تعالیٰ کے ذکر میں اس طرح مشغول ہوں کہ کوئی بھی چیز ہمیں اس ذکر سے بھٹکانے نہ پائے۔ ہوش در دم، عبد الخالق اجدوانی رحمۃ اللہ علیہ نے جو 7 شرائط بیان کیے ہیں ان میں ایک ہے ہوش در دم، یعنی ایک سانس جو ہو وہ باہوش ہو، غفلت والی نہ ہو۔ ایک تو وہ ہو گئی، دوسری ہے کہ بچوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ ایسا تعلق ہو کہ ان کی باتیں ہم سنیں، اچھی طریقے سے سنیں اور ان کی باتوں میں شامل ہوں، تاکہ ان کو محسوس ہو کہ ہماری بھی ایک اہمیت ہے۔ اور ایسے نہ ہو کہ وہ یہ سمجھیں کہ ہماری حیثیت گھر میں ایسی ہے جیسے کوئی ایک کرسی پڑی ہوئی ہو، یا کوئی ایک گلاس پڑا ہوا ہو، یا کوئی ایک پانی کا جگ پڑا ہوا ہو، اس کو یہاں سے اٹھا کر وہاں رکھ دو۔ اگر ہمارا تعلق اپنے بچوں کے ساتھ ایسا ہے تو پھر یہ چیز ہمارے فائدے میں نہیں جائے گی۔ تو آج یہ دعوت عرض کی جا رہی ہے، میں اپنے آپ کو بھی نصیحت کرتا ہوں اور آپ کو بھی عرض کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کے ساتھ اس طرح کا تعلق ہم استوار کرنے کی کوشش کریں، اور انشاءاللہ ہم اس کا عملی نتیجہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو آپ ساتھ لے کر چلیں، سلسلہ یہ کہ اس تعلیمات سے ان کو واقف کریں، ذکر کے سے حقیقت سے واقف کریں، مراقبہ کی صورتحال سے واقف کریں۔ مراقبہ بھی اسی چیز کا نام ہے۔ ہم کپڑا اس لیے ڈالتے ہیں کہ چونکہ ہماری سوچ بھٹک جاتی ہے نا، کوئی روشنی دیکھی، کوئی آواز سنی، کپڑا بھی اس لیے ڈالتے ہیں کہ ہم مکمل طور پر اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف متوجہ ہو جائیں۔ اصل مقصد اس کا یہ ہوتا ہے کہ ہمیں یکسوئی حاصل ہو۔ اگر کپڑا ڈال کر یکسوئی نہیں ملتی تو پھر وہ کپڑا ڈالنے کا فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ یہاں تک نماز جیسی عظیم ترین چیز جو سب سے اہم ہے اسلام میں، سب سے اہم ہے سب عبادتوں سے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ کچھ نماز پڑھنے والے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ نماز پڑھ کے تھک جاتے ہیں، ان کو ملتا کچھ بھی نہیں ہے، یعنی خدا کی طرف سے کوئی انعام نہیں ملتا، کیونکہ ان کی توجہ خدا کی طرف ہوتی نہیں۔ وہ اٹھتے بیٹھتے بھی ہیں، رکوع بھی کرتے ہیں، سجدے بھی کرتے ہیں، لیکن خدا کی طرف توجہ ہے، اللہ کی طرف توجہ ہے ہی نہیں۔ وہ ڈسٹریکشن کا شکار ہے، جسم وہاں پر ہے، خیال کہیں اور ہے۔ بلکہ یہاں تک فرمایا گیا ہے کہ کچھ ایسے نماز پڑھنے والے ہیں، نماز پڑھ کر کے نکلتے ہیں تو فرشتے ان کی نماز ان کے منہ پر مارتے ہیں کہ یہ نماز کیوں نہیں پڑھی ہے، ایسی نماز کی اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس یکسوئی کو پانے کے لیے ہمارے پاس ایک ذریعہ ہے، وہ ہے اللہ تعالیٰ کا ذکر۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، الا وان فی جسد الانسان لمضغۃ
इज़ा सलुहत सलुहल जसद कुल्लुहु व इज़ा फसदत फसदल जसद कुल्लुहु अला वहियल क़ल्ब। बुखारी शरीफ की हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बेशक इंसान के जिस्म के अंदर एक ऐसा गोश्त का लोथड़ा है, उसकी दुरुस्तगी हो जाए पूरे बदन की दुरुस्तगी हो जाती है, उसमें फ़साद पैदा हो पूरे बदन में फ़साद पैदा हो जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आगाह हो जाओ, वो गोश्त का लोथड़ा दिल है। तो इसमें फ़साद कैसे पैदा होता है? वो तब पैदा होता है कि हमारा दिल तो अल्लाह ताला का अर्श है, हमारा दिल तो अल्लाह ताला का काबा है, हमारा दिल तो अल्लाह ताला का बैत है, अल्लाह ताला का घर है। हम इस घर में कोई और चीज़ बसा लेते हैं, कोई और याद समा लेते हैं, कोई और चीज़ बिठा देते हैं। तो जब इस तरह की हरकत करते हैं तो दिल में फ़साद पैदा होता है, हम अपने मकसद से भटक जाते हैं। आज इसको उम्मीद है कि जो हमारे दोस्त हैं, नौजवान हैं, शायद वो उर्दू समझने में मुश्किल महसूस करते हो, तो दोस्तों से गुजारिश है कि जो बातें अर्ज़ की गई हैं उन नौजवानों को हमारे दोस्त ज़रूर उस बारे में आगाही पहुँचाएँ, ताकि हमारे नौजवान बच्चे इस चीज़ को अच्छी तरह समझ सकें। तो इस तरह की यकसुई हो कि अगर हमें कोई ऐसी चीज़ भी भली चीज़ भी मिले और वो हमें भटका रही है, तो उस भली चीज़ को, यानी कि जिसमें हमें मज़ा आ रहा हो कोई भी चीज़, उसको हम छोड़ दें, क्योंकि वो अपने हमें मकसद से भटका रही है। कोई ट्रेन पर चढ़ने वाला हो और कोई बड़ा एक मंज़र स्टेशन पर प्लेटफार्म पर दिखाने वाला खड़ा है, वो बड़े अच्छे करतब दिखा रहा है। अब वो उन करतबों में मशगूल होकर खड़ा हो जाए तो ट्रेन तो छूट जाएगी, तो उसको वो करतब छोड़ने पड़ेंगे, भागकर ट्रेन में चढ़ना पड़ेगा। तो इस तरह की हमारी ज़िंदगी हो कि याद इलाही से हमें कोई चीज़ भटकाने न पाए। तो हुजूर ने फरमाया कि वो इंसान के दिल को जो दुरुस्त करने वाली चीज़ है, वो फ़साद ख़त्म करने वाली चीज़ जो है वो अल्लाह ताला का ज़िक्र है, उसकी याद है। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब। तो उस ज़िक्र की आप सबको तलकीन है। यहाँ दिल है, इस दिल में तवज्जो रखें कि ये दिल ज़िक्र कर रहा है अल्लाह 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 अल्लाह। ये खफ़ी ज़िक्र है, आप सबको तरीक़े ज़िक्र मालूम है। और मुराक़बा हम बिला नागा, भले आजिज़ तो अब दोस्तों को ये अर्ज़ करता है कि आप खड़े खड़े भी मुराक़बा कर सकते हैं। आजकल तो सुबह को उठकर चाय गर्म करने की ज़रूरत होती है ना, इलेक्ट्रिक केटल में पानी डाल के आप खड़े हो जाते हैं, वो चंद मिनट होते हैं, उसी लम्हे आप अपने दिल के तार जो है अल्लाह ताला से जोड़ दें, वो मुराक़बा हो गया। और आप कभी भी किसी टाइम किसी के इंतज़ार में खड़े हैं, उस लम्हे आप अपने दिल की तार अल्लाह ताला से जोड़ दें, तो मुराक़बा हो गया। तो यही तो अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे ख़ास बंदे वो हैं जो खड़े होने में चलना फिरना भागना सब आ गया, बैठे हुए लेटे हुए मेरा ज़िक्र ही करते हैं। तो आप और हम उन्हीं लोगों में शामिल होने की कोशिश करें और अपने ताल्लुक़ को मजबूत बनाएं। जो भी रहनुमाई मिलती है, यकरागीर महकुमगीर, एक को पकड़ना चाहिए लेकिन इस्तिकामत से पकड़ना चाहिए, उसमें कोई शक और शुबे वाली बात दिल में न हो। जितनी मोहब्बत यकसुई बढ़ेगी उतना ही फैज़ ज़्यादा मिलेगा। तो ये ताल्लुक़ मजबूत रखें, नमाज की पाबंदी करें, पंजगाना दिल के हुजूर खुशू से अदा करें। और जो रमज़ान के महीने में रोज़े रखें, रमज़ान का महीना गुज़रा है, आप सबको उसकी मुबारक हो। और ईद आपने गुजारी है, आप सबको उसकी मुबारक हो। और इसी तरह फिर ज़कात जो हम पर वाजिब है उसकी हम अदायगी करें। जिस किसी पर हज की वजूब है वो हज अदा करे। और बाकी आपस में राब्ते में रहें, जो महफिल होती हैं ना उसमें शरीक हों, वो उन लोगों के साथ बैठें जिनको अल्लाह ताला के हबीब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि वो अल्लाह के ज़िक्र की कुंजियाँ होती हैं। अब जो अगर यहाँ सलाओ के दोस्त महफिल ज़िक्र करते हैं, यहाँ मिल बैठ के चौधरी शौकत साहब के घर, श्याम साहब वाले और कैप्टन साहब वाले दोस्त, तो वहाँ जब इस तरफ जा रहे होंगे तो आपके दिल में क्या होगा कि हम ज़िक्र करने जा रहे हैं। तो ये एक एक कदम क्या माना रखता है, यानी खुदा की तरफ जा रहे हैं, अल्लाह की तरफ जा रहे हैं। तो ये महफिलें, ये ज़िक्र, ये बड़ी माना खेज़ चीज़ है। आप इसका फ़र्क महसूस कर सकते हैं और उसमें जाएं और उसमें शिरकत करें और बच्चों को भी शामिल करें, उसको मुअस्सर बनाएं। आप सबका बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह। टाइम है जी।
मुराकबा होगा, तो दोस्त ख़त्म शरीफ पढ़ें। 11 मरतबा दुरूद पाक, सूरह फातिहा और